याद रखिए एवरी प्रॉब्लम इज फिगर आउटेबल। याद रखिए हर मसले का कोई ना कोई हल जरूर मौजूद है, आपके पास प्लान होना चाहिए। और अगर किसी मसले का हल मौजूद नहीं है तो फिर वो मसला नहीं है, वो जिंदगी की हकीकत है, आपको उसको अपनाना होगा। कंसिस्टेंसी और इस्तकामत की आसान तरीन तारीफ ये है कि जितनी मर्जी हार मिले, जितनी मर्जी फेलियर्स मिले, जितना मर्जी आप फेल हो जाएं, लेकिन आप रुकते नहीं हैं। आप गिर जाते हैं लेकिन गिरे रहते नहीं, आप टूट जाते हैं लेकिन टूटे रहते नहीं हैं, आप आगे से आगे बढ़ते चले जाते हैं। याद रखिएगा कभी कभार आपके मंसूबे को तबाह कर दिया जाता है, आपके प्लान को तबाह कर दिया जाता है, क्योंकि अगर आप उस पर अमल करते तो आपने तबाह हो जाना था। तो जब भी जिंदगी में कोई पेन आए, कोई दर्द आए, फौरन समझ जाएं कि जिंदगी में हमें कुछ बदलना है। अब चाहे वो जिस्मानी दर्द हो, नफ्सियाती दर्द हो, इमोशनल पेन हो, समझ जाएं कि कोई ना कोई चीज तब्दील होने वाली है। देखिए पहले हम बंदों के पास जाते हैं, वहां से किक पड़ती है, फिर अल्लाह की बारगाह में आते हैं। ऐसे ना किया करें। पॉजिटिव माइंडसेट का मतलब ये नहीं है कि आप हर वक्त हंस रहे हैं, खेल रहे हैं, जॉली मूड में हैं, हर तरफ हा हो रही है। नहीं, इसका मतलब ये है कि जब आपकी जिंदगी में चैलेंजेस आते हैं, आपका रिस्पॉन्ड क्या होता है, आप किस नजरिए से, किस रुख से उस मुसीबत को, उस चैलेंज को देखते हैं। दुनिया और आखिरत की ढेरों भलाइयां हासिल करना चाहते हैं, यू हैव टू स्टे ऑन दी 6 P's। आपको इन 6 P का ख्याल रखना पड़ेगा। नंबर 1 P इज पीस, अमन। सबसे पहले जो जंग आप अपने आप से लड़ रहे हैं ना, उसमें सीज फायर कर दे जनाब, माफ कर दे अपने आप को। कुछ नहीं होता, जो एक हार हो गई, एक कोई सान्या हो गया, सर में बिठा के उसको बैठे हैं और बहुत देर तक बैठे हैं, अपने आप को माफ कर दें अगर अमन चाहते हैं। और दूसरे नंबर पे वो जो जंगें आपने अपने रिश्तेदारों और दोस्तों से शुरू की हुई हैं, जिन लोगों के साथ खैर खाही का, मोहब्बत का हुक्म था और आपने उनके साथ जंगें शुरू की हुई हैं, वहां भी सीज फायर करें। जब वहां भी सीज फायर होगा तो आपको हकीकी अमन मिलेगा। याद रखिएगा अमन जो है, पीस, इट इज नॉट समथिंग वन साइज फिट फॉर ऑल, कि एक ही चीज जो है वो सबको फिट आ जाएगी, ऐसा नहीं है। अमन की तारीफ हर एक के नजदीक मुख्तलिफ है। एक बहुत बड़ा, बहुत मसरूफ आदमी है और एक आदमी जो बज़ाहिर इतना मसरूफ नहीं है, दोनों की ज़हनी कैफियत, दोनों के नजदीक अमन की डेफिनेशन मुख्तलिफ है। याद रखिए आपकी जिंदगी बेहतर है अगर आप खुश हैं, लेकिन आपकी जिंदगी बेहतरीन है अगर दूसरे आपसे खुश, क्योंकि खुशी ढूंढने से नहीं, खुशी बांटने से मिलती है। देखिए हम किसी के लिए सार ना करें, किसी को देख के ना मुस्कुराएं, किसी के साथ रहमदिली ना करें। आप ये सारी चीजें अपनी जिंदगी का लाइफस्टाइल क्यों नहीं बना लेते? आप क्यों नहीं इन चीजों को अपनी जिंदगी के अंदर दाखिल कर लेते, अपनी आदत क्यों नहीं बना लेते? अब क्या होगा, आप जहां जाएंगे आपके माहौल के अंदर ये चीजें एक एनर्जी की तरह ट्रांसफर होंगी, सारे नवाजे जाएंगे, जहां से आप गुजरेंगे वहां पर ये चीजें बिखरती जाएंगी। हर एक पर अलग अलग असर होगा। किसी पर आपकी मुस्कुराहट का कोई असर नहीं होगा, कोई आपकी मुस्कुराहट से थोड़ा सा जज्बा लेगा, और कोई ऐसा मुर्दा दिल होगा जो सुबह कितना कुछ सुनकर आया, बेचारा गिरा हुआ था, डीमोटिवेटेड था, लेकिन आपकी उस रैंडम सी मुस्कुराहट उसके दिल के अंदर फिर एक जज्बा भर देगी। याद रखिए एवरी प्रॉब्लम इज फिगर आउटेबल। याद रखिए हर मसले का कोई ना कोई हल जरूर मौजूद है, आपके पास प्लान होना चाहिए। और अगर किसी मसले का हल मौजूद नहीं है तो फिर वो मसला नहीं है, वो जिंदगी की हकीकत है, आपको उसको अपनाना होगा और उसको ओढ़ना होगा। जैसे कोई डेथ हो जाती है, कुछ और इस तरह के मामलात हो जाते हैं, उसमें ही आपको अमन देखना होगा। खुशी और मुस्कुराहट के मौके ना ढूंढें, बल्कि छोटी छोटी बातें जो जिंदगी में होती जा रही हैं उनसे खुश हो, उनसे मुस्कुराएं। ये आपकी जिंदगी में हो सकता है नए सालों का इजाफा तो ना करे, लेकिन जितने साल बाकी हैं उनमें जिंदगी जरूर भर देंगे। नंबर 2 P इज प्रायोरिटीज, तरजीहात। जनाब अब सिर्फ टू डू लिस्ट नहीं चलेगी, बल्कि प्रायोरिटी लिस्ट बनानी पड़ेगी। ढेर सारे काम लिख लिए जो सारे करने हैं, नहीं, प्रायोरिटी लिस्ट, तरजीहात लिखनी होगी। अहमियत के एतबार से कौन सा काम पहले करना है, कौन सा दूसरे तीसरे नंबर पे। और इसका फॉर्मूला क्या है? डू, डिफर, डेलीगेट एंड डिलीट। डू से मुराद ये है वो काम जो चंद मिनटों में हो सकते हैं, फौरन कर लें, छोटे छोटे काम होते जाएंगे, बड़े कामों को करने का हौसला मिलेगा। जैसे ईमेल लिख दी, कॉल अटेंड कर ली। डिफर वो काम जो थोड़े से डिले किए जा सकते हैं, थोड़ा सा इंतजार कराया जा सकता है, कोई नुकसान नहीं होगा, जैसे ही वक्त मिलेगा कर लेंगे। डेलीगेट यानी वो काम आप किसी और को करने के लिए दे दें, बंदा सही चुने, डेलीगेट कर दें। और एंड में डिलीट यानी वो बहुत से काम
جو آپ نہیں کر پائیں گے لیکن آپ نے اپنی لسٹ میں لکھے تھے ان کو ڈیلیٹ کر دینا ہے۔ اس کی مثال یوں سمجھے کسی کے پاس 10 روپے ہیں، سب سے پہلے وہ کیا کرے گا؟ سب سے پہلے کھانا کھائے گا، پھر کپڑے بھی پہنے گا، پھر کوئی چھت ڈھونڈے گا جہاں رہ لے، پھر پینسل خریدے گا پڑھنے کے لیے، اس کے بعد اگر پیسے بچتے ہیں تو اب کسی اور طرف جائے گا۔ یعنی آپ کے وسائل، آپ کا پیسہ، صحت، وقت، وہ سارا میٹر کرتا ہے کہ آپ کی ترجیحات کیا ہیں۔ یاد رکھیے اہم ترین لوگ وہ ترجیحات کے مطابق چلتے ہیں۔ سب سے پہلے ارجنٹ کام کو دیکھتے ہیں، جیسے میڈیکل ایمرجنسی ہے، بیوی بچے ہیں، صحت ہے، ارجنٹ چیزوں کو دیکھتے ہیں، پھر امپورٹنٹ کی طرف آتے ہیں اور دیگر چیزوں پہ چلتے ہیں۔ یاد رکھیے اگر کوئی بندہ دھکا دے کے آپ کو آپ کے گولز کی طرف بھیج رہا ہے تو یہ اٹیک نہیں ہے، کیونکہ عام طور پہ دھکا دینا یہ اٹیک ہوتا ہے نا، یہ اٹیک نہیں ہے جو دھکا دے کے آپ کو گولز کی طرف بھیج رہا ہے، بلکہ اس کی خیر خواہی ہے۔ اور پرائورٹیز کے حوالے سے یاد رکھیے گا، ڈونٹ گیٹ انگروسڈ in things, anything which will make you compromise on your priorities like family, values, virtues, your belief۔ کبھی بھی کسی چیز کے ساتھ اتنا دل نہ لگائیں کہ اس محبت کی وجہ سے آپ کی فیملی، آپ کے بیوی بچے، آپ کی ویلیوز، آپ کی اقدار وہ کمپرومائز ہو جائیں۔ پرائورٹیز کو، ترجیحات کو ضرور مد نظر رکھیں۔ And number 3P is persistence، استقامت۔ And if you ask me one single word, one thing and one secret، اگر ہم اسے ایک راز اور ایک لفظ پوچھیں نا کہ انسان کی تمام کوالٹیز میں سے کوئی ایک چیز نکال کر بتائیں تو وہ یہی ہے، کنسسٹنسی، پرسسٹنس، یعنی استقامت۔ یاد رکھیے پرسسٹنسی is actually to face the repeated rejections. It is to endure the repeated rejections. کنسسٹنسی اور استقامت کی آسان ترین تعریف یہ ہے کہ جتنی مرضی ہار ملے، جتنی مرضی فیلیئرز ملے، جتنا مرضی آپ فیل ہو جائیں لیکن آپ رکتے نہیں ہیں، آپ گر جاتے ہیں لیکن گرے رہتے نہیں، آپ ٹوٹ جاتے ہیں لیکن ٹوٹے رہتے نہیں ہیں، آپ آگے سے آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ دیکھیے اگر آپ تندرست ہیں، بجلی کے بل پے ہو رہے ہیں، کاروبار صحیح چل رہا ہے، تندرست ہیں اور ہر طریقے سے ریلیشنز نبھ رہے ہیں، اب تو یہ ساری نصیحتیں بھی بھلی لگیں گی اور آپ کو سب کچھ بہت اچھا لگے گا، تقریریں ان کے اوپر عمل کرنا بھی آسان ہوگا۔ لیکن جب چیلنجز آ جاتے ہیں اس وقت چلنا یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور یہ وہ وقت ہے جب استقامت اور کنسسٹنسی یہ آپ کو لے کر چلے گی، اور جتنی مشکلات ہیں نا یہ استقامت اس کے اوپر پل بنا کر سیدھا نتیجے تک آپ کو لے جاتی ہے۔ بعض چیزیں پیر کی صورت میں ہوتی ہیں، یعنی وہ دو دو کر کے چل رہی ہوتی ہیں، جیسے موٹیویشن اور تربیت۔ موٹیویشن بہت اہم ہے لیکن اس سے پہلے تربیت بھی تو ضروری ہے نا۔ دیکھیے ایک چور ہے، اگر آپ اس کو موٹیویٹ کر دیتے ہیں تو آپ کے سامنے موٹیویٹڈ چور ہوگا، یعنی خوب موٹیویشن کے ساتھ چوریاں کرے گا، یہ تو اچھی بات نہیں ہے۔ تو پہلے آپ کو تربیت کرنی ہوگی، جب آپ تربیت کر دیں گے اب آپ اس کو موٹیویٹ کریں تاکہ اچھے کاموں کی طرف وہ موٹیویٹ ہو جائے۔ اور اسی طریقے سے کنسسٹنسی، پرسسٹنس وہ ڈسپلن کے ساتھ جوڑا بناتا ہے، نظم و ضبط کے ساتھ۔ Discipline is actually to do the thing when you are not intending to do, when your mood is not that, but still you are doing it. نظم و ضبط کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا دل نہیں چاہ رہا لیکن آپ وہ کام پھر بھی کرتے ہیں، آپ کی لائف کے اندر وہ فٹ ہو گیا ہوتا ہے بائی ڈیفالٹ۔ جیسے بچے کا اسکول جانے کو دل نہیں کر رہا لیکن وہ جاتا ہے، کاروبار کے لیے، جاب کے لیے بندہ جا رہا ہے، یہ ڈسپلن ہے جو اس کی ہیبٹ بن چکا ہوتا ہے۔ تو سارے ڈومیننٹ نام جتنے مشہور اور کامیاب لوگ آپ کو ملیں گے ان سب کو نکال کے دیکھ لیجئے، ایک کوالٹی جو ان سب میں کامن ہے وہ یہی پرسسٹنس، کنسسٹنسی اور نظم و ضبط، استقامت ہے۔ ایک اوسط درجے کا آدمی جو اتنا ذہین نہیں ہے اور اتنا زیادہ ٹیلنٹڈ اور جینیس نہیں ہے لیکن وہ استقامت کے ساتھ کام کرتا رہتا ہے، یاد رکھیے کامیاب ہو جائے گا۔ اور ایک جینیس ہے، ذہین و فتین ہے لیکن اس کی ذات میں استقامت نہیں ہے، سیزنل ہے، رکتا ہے پھر چل پڑتا ہے، پھر رکتا ہے پھر چل پڑتا ہے، یوں گرتا پڑتا آگے بڑھ رہا ہے، اس کی جینیس اور ذہانت اس کو فائدہ نہیں دے گی، یہ پٹ جائے گا۔ اب یہ استقامت کیسے پیدا کی جائے؟ فرسٹ آف آل split your goals in small projects۔ آپ کا جو گول ہے بڑا، اس کو چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس میں تقسیم کر لیں۔ جب آپ ایک پروجیکٹ کمپلیٹ کر لیں گے آپ کو ایک انرجی ملے گی، پھر آپ اگلے کی طرف جائیں گے، اسے کمپلیٹ کر لیں گے، پھر انرجی ملے گی، یوں استقامت ملتی جائے گی اور آپ آگے بڑھتے جائیں گے۔ اور یہ دیکھیے استقامت کوئی پیدائشی خوبی نہیں ہے کہ آپ کو ورثے میں ملے، ٹیکا کوئی لگا دے اس کا آگے، آپ گھر سے باہر نکلے تو کوئی آپ سے ٹکرائے تو استقامت اس کی آپ کے اندر آ جائے، ایسا نہیں ہے۔ You have to work for it. And number 1 is believe and achieve۔ آپ پازیٹیو مینٹل ایٹیچیوڈ رکھیں،
کہ میں کر سکتا ہوں، اس ارادے سے چلیں گے